अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि गुज़िश्ता वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था कि एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया है कि माह रमज़ान के हर रोज़ की जो मखसूस दुआ है वो आपके सामने पेश की जाएगी, उसका तर्जुमा बयान किया जाएगा और जो उस दुआ में अहम नुकात हैं उसको भी बयान किया जाएगा। ये दुआ जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रावी हैं, ये नक़ल करते हैं कि पैगम्बर इस्लाम ने माह रमज़ान के हर रोज़ की अलग अलग यानी मखसूस दुआ उनको तालीम फरमाई। ये दुआ नक़ल होते होते आज हमारे सामने मौजूद है, हमारी किताबों में ज़िक्र है। माह रमज़ान की पहली दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा ए मेरे अल्लाह इजअल तू करार दे सियामी मेरे रोज़े को फ़ी है इस माह रमज़ान में सियामत साइमी जैसा कि हकीकी रोज़ेदारों का रोज़ा होता है, व क़यामी फ़ी है और ए अल्लाह तू करार दे मेरी नमाज को इस माह रमज़ान में क़यामल क़ाइमीन हकीकी नमाज गुजारों की नमाज की तरह, व नब्बिहनी ए अल्लाह तू मुझे मुतनब्बे कर, तो मुझे रोक दे फ़ी है इस माह रमज़ान में किस चीज़ से रोक दे, अन नौमतिल गाफिलीन ख्वाब गफलत से रोक दे, गाफिलों की नींद से रोक दे, वहबली जुर्मी मेरे गुनाहों को बख्श दे फ़ी है इस माह रमज़ान में या इलाहल आलमीन ए आलमीन के अल्लाह, वाफ़ अन्नी या आफ़ियन अनिल मुजरिमीन मुझे माफ़ कर दे ए वो ज़ात जो मुजरिमीन को माफ़ करती है। आज की दुआ में 4 चीज़ों की दरख्वास्त की जा रही है, हकीकी रोज़े की, हकीकी नमाज की, ख्वाब गफलत से बेदारी की और गुनाहों की बख्शिश और माफ़ी की। नाज़रीन इकराम आप देखें, अगर हम तक़सीम करना चाहें रोज़े को तो रोज़े की तक़सीम हम 3 तरीके से कर सकते हैं, आम रोज़ा, ख़ास रोज़ा और ख़ासुल ख़ास रोज़ा। आम रोज़ा वो रोज़ा होता है जिसमें बंदा उन तमाम चीज़ों से अपने आप को महफूज रखता है जो चीज़ें रोज़े को बातिल करती हैं, जिन्हें हम मुब्तलात रोज़ा कहते हैं। तो क्या फ़कत इन्हीं चीज़ों से दूर रहना रोज़ा कहलाता है? नहीं। अमीर कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब ने फरमाया, कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जू वज़्ज़मा। इमाम अली ने फरमाया कि कितने रोज़ेदार ऐसे हैं जिन्हें उनके रोज़े से कोई फ़ायदा नहीं पहुँचता मगर ये कि भूख और प्यास। तो अजीज़ों, क्या हमें रोज़ा ऐसा रखना है कि जो भूख और प्यास कहलाए? नहीं। अगर हमें रोज़ा ऐसा रखना है जैसा खुदा ने चाहा है तो हम रोज़े की तक़सीम को और देखें कि कौन सा रोज़ा अच्छा है जिसे हमें रखना है। एक है ख़ास रोज़ा। ख़ास रोज़ा क्या है? ख़ास रोज़ा वो है जिसमें बंदा मुब्तलात रोज़ा से महफूज रहता है और अपनी जिल्द को, अपनी ज़बान को और अपने कान को भी गुनाहों से महफूज रखता है। जैसा कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इज़ा सुमता फल यसुम समउका व बसरुका व शअरुका व जिल्दुका व अद्ददा अशिया गैर हाज़ा व क़ाला ला यकूनु यौम सौमिक का यौम फ़ितरिक। इमाम ने फरमाया कि अगर तुम रोज़ा रखो तो चाहिए कि तुम्हारा कान भी रोज़ा रखे, चाहिए कि तुम्हारी आँख भी रोज़ा रखे, तुम्हारा बाल भी रोज़ा रखे। यानी कि इमाम फरमा रहे हैं कि अगर तुम रोज़ा हो तो फ़कत रोज़ा तुम ना हो बल्कि तुम्हारे आज़ाए बदन भी रोज़ा रहें। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे रोज़े का दिन इफ्तार के दिन जैसा हो जाए। ख़ासुल ख़ास रोज़ा वो रोज़ा है जिसमें बंदा आम रोज़े के तमाम शराइत को महफूज रखता है, ख़ास रोज़े के तमाम शराइत को महफूज रखता है और उसके साथ साथ उसका दिल खालिस होता है खुदा के लिए। उसका रोज़ा सिर्फ़ और सिर्फ खुशनुदे इलाही के लिए होता है और रज़ाए इलाही के लिए होता है। तो हमें चाहिए कि हम ऐसा रोज़ा रखें जिसमें आम रोज़े के तमाम शराइत पाए जाएँ, ख़ास रोज़े के तमाम शराइत पाए जाएँ और हमारा दिल सिर्फ़ और सिर्फ खुदा के लिए हो और कहीं से इसमें रिया ना पाई जाए और ये रोज़ा हमारा क़ुर्ब इलाही का सबब बने। जैसा कि अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब फरमाते हैं, सौमुल क़ल्ब खैरुम मिन सियामिल लिसान व सौमुल लिसान खैरुम मिन सियामिल बदन। सौम वाहिद है यानी सिंगुलर है और सियाम जमा है यानी प्लूरल है।
امام فرما رہے ہیں کہ دل کا روزہ یعنی دل کا ایک روزہ زبان کے کئی روزوں سے بہتر ہے، اور زبان کا ایک روزہ یہ بطن کے کئی روزوں سے بہتر ہے۔ یعنی امام نے تقسیم بندی کر دی کہ ایک روزہ ہوتا ہے جو بطن کا روزہ ہے، یعنی بھوک و پیاس کا ہوتا ہے، ایک روزہ ہوتا ہے جو بھوک و پیاس سے بڑھ کے ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ انسان کے اعضاء کا ہوتا ہے، اس میں جیسے کہ زبان کا روزہ ہے، زبان سے کسی کی غیبت نہ کرنا، ایسے الفاظ زبان سے نہ نکالنا جس سے خدا ناراض ہوتا ہو۔ اور ایک روزہ ہے دل کا، یعنی صوم القلب، جو دل سے روزہ رکھا جائے، جو خدا کی خوشنودی کے لیے ہو۔ تو امام علی فرماتے ہیں کہ روزہ وہ روزہ ہے کہ جو آپ کا قلبی روزہ ہو، یعنی خوشنودی الہی کے لیے ہو، نہ تو زبان سے کوئی ایسے الفاظ نکلے جس سے خدا ناراض ہوتا ہو، اور نہ ہی روزہ ہمارا فقط بطن کا ہو کہ ہم دن بھر ہم بھوکے اور پیاسے تو رہیں، لیکن باقی وہ چیزیں انجام دیتے رہیں جس سے خدا نے ہمیں منع کیا ہے، جیسے غیبت کرنا، برائی کرنا، کسی کے دل آزاری کرنا۔ دوسری چیز جس کی اس دعا میں درخواست کی جا رہی ہے وہ ہے نماز، یعنی بندہ دعا کر رہا ہے کہ اے میرے پالنے والے، تو میری نماز کو ویسی نماز قرار دے جیسی نماز حقیقی نماز گزاروں کی ہوتی ہے۔ اب آپ تاریخ دیکھیں، حقیقی نماز گزار کیسے ہیں؟ وہ انبیاء ہیں، وہ ائمہ ہیں، وہ شہداء ہیں، وہ صدیقین ہیں، وہ خدا کے نیک بندے ہیں۔ ہم اور آپ اپنی نمازوں کے بارے میں جان رہے ہیں کہ ہماری نمازیں ویسے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی دعا کر رہے ہیں خداوند عالم ہماری نمازوں میں کچھ خامیاں ہیں، کچھ کمی ہیں، لیکن پالنے والے تو رحمان ہے، تو رحیم ہے۔ میں نے ویسی نماز نہیں پڑھی جیسا تو چاہتا ہے، لیکن تو میری نماز کو ویسا بنا دے جیسا کہ تو چاہتا ہے۔ تو عزیزوں، یہ دعا اپنی جگہ پر بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم دعاؤں کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم واقعاً ایسی نمازیں پڑھیں جس سے ہمارا خدا راضی ہو۔ تیسری چیز جو اس دعا میں خدا سے مانگی جا رہی ہے وہ ہے نوم غفلت سے آزادی۔ بندہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے پالنے والے، تو مجھے خواب غفلت سے بیدار کر دے۔ اب تک جو میں غفلت کی نیند سویا ہوں تو مجھے جگا دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں غفلت میں پڑا رہوں اور ماہ رمضان کی برکتوں اور رحمتوں سے محروم رہ جاؤں۔ عزیزوں، یہ غفلت ہے کیا؟ وہ تمام چیزیں جو انسان کو نیک اعمال بجا لانے سے روکتی ہیں، ان میں سے غفلت بھی ہے۔ غفلت وہ چیز ہے کہ جو انسان کو کمال اور سعادت کی منزل تک پہنچنے نہیں دیتے۔ اب سوال یہ ہے کہ غفلت سے دور کیسے رہا جائے، غفلت کو اپنے سے دور کیسے کیا جائے؟ تو امام علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں بے دوام ذکر اللہ تنجاب الغفلہ، کہ ذکر اللہ کے استمرار سے غفلت دور ہو جاتی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص ذکر الہی بار بار کرے اور اس کو جاری رکھے تو اس سے غفلت دور ہو جاتی ہے۔ چوتھی درخواست جو خدا سے اس دعا میں کی جا رہی ہے وہ ہے اپنے گناہوں کی بخشش کی اور معافی کی۔ اور واقعاً ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جب انسان خواب غفلت سے بیدار ہو جائے، جب غفلت کی نیند سے اٹھ جائے، تو اس کے اوپر سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ بندہ اپنے گناہوں کی معافی مانگے، کیونکہ انسان گنہگار ہے، اس سے جانے انجانے میں گناہ ہوتے رہتے ہیں۔ کتنے گناہ تو ایسے ہیں جن کے بارے میں ہم جانتے بھی نہیں کہ یہ گناہ ہیں، لیکن ہم اسے انجام دیتے رہتے ہیں۔ اور کچھ گناہ تو ایسے ہیں کہ جو ہمیں پتہ ہے کہ یہ گناہ ہیں، لیکن ہم انہیں اتنا ہلکا سمجھتے ہیں کہ انہیں انجام دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے، ہم گناہوں کو انجام دیتے رہتے ہیں۔ اور ایک موقع ایسا آ جاتا ہے کہ جب بندہ گناہوں میں گھر جاتا ہے، خدا کی نافرمانی کرنے لگتا ہے، تو بندہ احکام شریعہ کی مخالفت کرنے سے بھی گریز نہیں کرتا، وہ قرآن کو بھی جھوٹا کہتا ہے اور قرآن کی آیتوں کو بھی جھٹالتا رہتا ہے۔ تو آئیے ہم اور آپ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم، آج ماہ رمضان کی پہلی تاریخ ہے، آج پہلی تاریخ کے صدقے میں جو 4 چیزیں اس دعا میں بتائی گئی ہیں، خدا وہ 4 چیزیں ہماری پوری کرے۔ خدا ہمارے روزے کو ویسا روزہ بنا دے جیسا روزہ خدا چاہتا ہے۔ خدا تو ہماری نماز کو ویسی نماز قرار دے جیسا کہ تو چاہتا ہے۔ اے خدا، تو ہمیں خواب غفلت سے بیدار کر دے۔ اے خدا، تو ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔